स्टैंड. अब्बा से हमें अभी तक शिकायत हैं, तो हमने सोचा ये मसला बहुत गंभीर होता जा रहा है, क्यों ना हम उन दोनों को स्टूडियो बुलाएं और उनसे पूछें कि मसला क्या है. अभी वलीद से जान छूटी थी, अभी मैंने सीरियसली शुक्र का सांस लिया कि ओके अल्लाह का शुक्र ये मसला हल हुआ. वो बाहर निकले अब्बा और दोबारा शादी की बात स्टार्ट कर दी और अम्मा भी एग्री कर गई. तो बस मैंने सोचा यार बहुत हो गया, वी नीड टू हैव अ कॉन्वर्सेशन with Maya's parents. So we have with us Bakhtawar Mazhar and Nazrul Hassan Saab in our studio and let's have a conversation with them. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. कैसे हैं आप दोनों? अल्हम्दुलिल्लाह. एक तो हम सबका ऐसा गर्मी से बहुत बुरा हाल है, हम लोग अंदर बैठे फिर भी हम लोग सब बहुत घबराए हुए गर्मी से और दुआ करें कि अल्लाह ताला अगले 10 मिनट में गर्मी का थोड़ा सा जोर तोड़ दे ताकि हम इंटरव्यू से और सुकून से कर सकें. जी कैसे हैं आप दोनों? गर्मी में मैंने बहुत भगवाया आप दोनों को. बिल्कुल दूर दूर से आ रहे हैं आप लोग. अच्छा लगा यहाँ आके. थैंक यू सो बहुत मच. शुक्रिया आपने मदू किया. बट बड़ा मज़ा आ रहा है आप दोनों को देख के और बड़ा मतलब वो कैरेक्टर्स होते हैं ना जो आपको इमोशनली टच कर जाएं और आप उनको स्क्रीन पे देख के ना कोई एक जज्बा है, कभी गुस्से का, कभी फ्रस्ट्रेशन का, कभी यू नो इंस्पिरेशन का, कुछ भी. तो ये होता है कि आप लोग ऐसे कैरेक्टर्स हैं जिनको देख के आप सुन नहीं बैठे होते हैं, आप कुछ ना कुछ सोच कुछ ना कुछ आप हमसे जज्बा निकलवा रहे होते हैं. इनकी तरफ से क्या आने वाला है. एग्जैक्टली अब आए और कभी कभी डर भी लग रहा होता है जैसे वो दरवाज़ा खोल के आए और द वे ही अप्रोच माया तो वो डर था कि ओ अब. एंड देन फिर जब आपने किया वो तो माशाल्लाह से सीन मेरे आंख में आंसू थे. आई वाज सो इमोशनल एट दैट टाइम. ये मेरे ख्याल में एक कलेक्टिव टीम वर्क था, क्योंकि अगर नज़र वो ना करते जो उन्होंने किया, या ऐना वो रिएक्शन ना देती, हलीमा वो रिएक्शन ना देती, गयास इस तरह से हमारी डीओपी हैं वो इस तरह काम ना करते, बाकी की टीम ऑफ कोर्स मीसम अगर इस तरह से ना डायरेक्ट करते या किरण ना लिखती वो जो लिख पाई, तो वो लम्हा जो था वो मुमकिन नहीं था बिल्कुल. सो अगर कोई मुझे कहता है कि आपने ये सीन बहुत अच्छा किया, मुझे शर्मिंदगी होती है, क्योंकि मैं क़तन नहीं समझती कि ये सीन मेरा था, ये हम सबका सीन था और सबकी बड़ी कलेक्टिव एक एफ़र्ट थी. और मैं आपको बताऊँ इस सीन के लिए, सॉरी इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, क्योंकि सीन के बारे में बेहद अच्छा पॉजिटिव हम सबको रिस्पांस मिला है, ओवरवेलमिंग. यहाँ तक कि मैं आपको बताऊँ राबिया कि मुझे सैकड़ों की तादाद में डीएम्स आए हैं, बच्चों के, लड़के लड़कियों के, लड़कों के भी, जिन्होंने मुझसे अपनी पर्सनल स्टोरीज़ शेयर की हैं जो इतनी पेनफुल हैं कि मैं उनको पढ़ते हुए मैं रोई हूँ बैठ के. बहुत जुल्म है बच्चों के साथ, और वो बातें हैं जो वो बाहर जाके अपने माँ बाप की इज़्ज़त की खातिर बता नहीं पाते किसी को, यहाँ तक कि अपने दोस्तों को भी नहीं, कज़न्स को भी नहीं, किसी को भी नहीं. उन्होंने मुझे बताई ये बातें और फिर साथ में ये भी कहा प्लीज़ मैम किसी से शेयर मत कीजिएगा, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, ये बता रही. फिर माएँ जिन्होंने रीच आउट ये कहते हुए कि मेरी अपनी बेटियाँ हैं और मैंने अपने आप को देखा, हालांकि ऐसा नहीं हुआ, या मुझे मेरे अब्बा याद आ गए, मैं यकीनन आपको मतलब बता रही हूँ कि सैकड़ों की तादाद में ये डीएम है. और उसकी वजह अगर शहीर ना बनते जिस तरह के नज़र बने, मीसम की अगर वो का विजन ना होता, किरण ना लिखती और माया ने क्या ज़बरदस्त रिएक्ट किया, ये मुमकिन नहीं था. सो ये सबका एक मिला जुला सा काम था. नहीं आप लोगों ने बहुत खूबसूरत किया. एंड आई थिंक एक्चुअली वो दिलों में सबके ख्वाहिश होती है कि एक माँ एक बच्चा लड़का हो या लड़की हो जिसके साथ ज़्यादती हो रही हो या जिसका ख्वाब नहीं पूरा होने दे रहा हो, उसके लिए माँ स्टैंड ले. तो मुझे लगता है वो आपने पता नहीं कितने लाखों लोगों की जो दिल की एक आरज़ू या अंदर जो नीड थी उसको आपने पोर्ट्रे कर दिया. वो कुछ ऐसा हो रहा होगा, कुछ के दिलों में होगा, तो वो एक कनेक्शन बहुत स्ट्रॉन्ग बन गया, मुझे ऐसा लगा. आपको पता है उस दिन परसों रात में मैं मेरी बेटियों के साथ गिन रही थी यूट्यूब के कमेंट्स और अपने डीएम वगैरह, हम सिर्फ तकरीबन कोई 4-5 हज़ार गिन पाए जिसमें सिर्फ ये था कि हम रोए. तो मुझे लगा कि लोगों के अंदर बहुत कुछ है और हमारे यहाँ थेरेपी का कॉन्सेप्ट इतना कॉमन नहीं है अभी तक उसको लोग सही नज़र से नहीं देखते, मानते नहीं इस चीज़ को, हालांकि हम सबको बहुत ज़रूरत है इस चीज़ की. स्पेशली जो बच्चे जो बड़े हो रहे हैं और मुश्किल हालात से नेविगेट करते हुए नई नई चीज़ें सीख रहे हैं, नए रिश्ते बना रहे हैं या पढ़ाई का प्रेशर लेते हैं, उनको तो बहुत ज़रूरत है. सो प्लीज़ मैं यही कहूँगी तमाम माँ बाप से कि अगर आपको किसी भी लम्हे पे लगता है कि आपके बेटे या बेटी को किसी और की ज़रूरत है तो प्लीज़ आप थेरेपी पे ज़रूर सोचिए. बिल्कुल. और शहीद का कैरेक्टर भी जो है मुझे तो बड़ा इंटरेस्टिंग लगा, वो जो चेंज हुआ
آئی واز ایکچولی ایکسپیکٹنگ کہ یہ بڑے زور سے جواب میں آئیں گی اینڈ مجھے لگا اب تو یا تو وہ پکڑ کے گھر سے باہر نکال دے گا دونوں کو, یا پھر وہ مطلب یا پھر وہ ڈائیورس کی جو دھمکی اب تک وہ بول رہا تھا انڈائریکٹلی یا کبھی ڈائریکٹلی بھی وہ ہو جائے گا. بٹ شہیر تو جھاگ کی طرح بیٹھ گئے. تو بنیادی طور پہ یہ دیکھیں نا کہ جو اصولاً میں ڈائریکٹر ہی کا نام لوں گا, اس نے کہا کہ مجھے اپنے تمام کیریکٹرز جو ہیں وہ ہیومن رکھنے ہیں. صحیح ہے نا, اگر ہم ہیومن ہیں اور میں ایک باپ ہوں, صحیح ہے نا, تو ایسا تو نہیں ہے کہ میں اپنی بیٹی کے جو حق میں بات ہوگی یا کوئی اگر اس کے خلاف جا رہا ہوگا تو میں اس کے بارے میں سوچنا بھی گوارا نہیں کروں گا. صحیح بات ہے, ایسا تو نہیں ہے, ممکن نہیں ہے ایسا. تو بس وہ چیز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے کہا کہ ہاں پھر اس طریقے سے کیریکٹر جو ہے وہ آگے بڑھے گا. اینڈ ایکچولی آئی تھنک جب وہ صبح نکل کے آ کے اپنی بیوی کے ساتھ وہ کانورسیشن کرتا ہے, دیٹ واز سچ اے ریلیف فار می کہ اوکے یہ ولید کا قصہ تو اس نے سائڈ پہ کیا, یو نو ہی سینگ کہ نہیں ولید کے ساتھ, ورنہ یہ تھا کہ اس سب کے باوجود اگر وہ فورس کرے گا تو ہم کیا کریں گے. اور یہی بات ہے کہ ہم سب اتنے انویسٹ ہو جاتے ہیں کہ ہمیں لگتا ہے کوئی واقعی ہمارا کوئی کلوز یو نو کنیکشن ہے اس کیریکٹر سے, مایا سے, ولی سے, آپ سب سے, تو فیل ہوتا ہے. بٹ آپ لوگوں کے پاس یہ کیریکٹرز آئے کیسے؟ کوئی کہانی ہے, کوئی انٹرسٹنگ بات ہے, بتا سکتے ہیں؟ کیریکٹر کیسے آئے اب اتنا سوچ کیوں رہے؟ میں یاد کر رہا ہوں. بھائی سچی بات ہے, میسم میں نظر بہت پرانے دوست ہیں. ہاں یہاں سے اسٹارٹ کرتے ہیں. تو میسم تو بنیادی طور پہ مجھے جب یہ بیٹیاں ڈائریکٹ کر رہا تھا تب بھی یہ خواہش مند تھا مجھے لینے کا, تو میں نے اس کو منع کر دیا. میں نہیں یار ابھی نہیں لو تم. صحیح ہے. ہاں کیوں آپ نے کیوں منع وجہ کیا؟ اس کی یہ کہ جس طرح کی ہماری سوسائٹی اور جس طرح کے لوگ ہیں اور جس طریقے سے کانورسیشنز ہوتی ہیں آپس میں, تو میں نے کہا کہ یار ممکن ہے یہ والی بات بنے کہ سب سے پہلے دوستوں کو لے رہا ہے یہ. اوکے. تو میں نہیں لو ابھی, تم چھوڑ دو, کوئی بات نہیں. رنی تم نے ابھی فلانا ڈرامہ کیا ہے, ابھی تم نے جندو کیا ہے, ابھی یہ کیا ہے, میں تجھے لینا چاہتا ہوں. نہیں تو یار چھوڑ جانے دو. بولا چلو ٹھیک ہے کوئی نہیں. تو آگے اس کے بعد پھر میرے خیال میں کون سا مائری آیا تھا. اس کے بعد مائری میں خیر مجھے اس طریقے سے جگہ بنتی نہیں تھی. میں تجھے دیکھ نہیں رہا اس طریقے سے. ٹھیک ہے فائن. تو تیسرا پھر اس نے حسرت نکالا. پھر چوتھے میں بولا میں اب لے رہا ہوں. میں بولا چلو لے لو, اب لے لو, ٹینشن نہیں ہے, تم دیکھو لے کے. بٹ یو رائٹ, ایسی باتیں ہو سکتی ہیں اور پھر آپ کو لگے کہ یار میرا کام جنون تھا بٹ اوور کم ہو جائے اس رومر سے, تو آپ اس طریقے سے تو وہ اچھا نہیں لگتا. بالکل. ویسے جندو میں آپ نے بہت اچھا کام کیا تھا. بہت شکریہ. امیزنگ. آئی واز ریئلی اسکیئرڈ آف دیٹ کیریکٹر. اور وہ لائک وہ جو وہ ہوتا ہے نا کہ آپ کو اندر سے نفرت سی ہوتی ہے. سوری ٹو سے, وہ کیریکٹر سے آپ سے نہیں, تو وہ اتنا آپ نے اس کو کام ہے ہمارا نفرت پیدا کروانا بھی. نہیں بہت زبردست تھا وہ کیریکٹر. اور آپ کا بھی نادان میں, آئی ریمبر یو فرام نادان. جی جی, دیٹ واز سچ اے امپیکٹفل کیریکٹر آلسو. جی تھینک یو سو مچ. بس سلسلے بنتے ہیں. میں حالانکہ میسم اور میں بیچ میٹ تھے, لیکن جب وہ ٹی وی کر رہا تھا میں اپنی کچھ فلمس میں مصروف تھی. اوکے. میں نے ان فلیمس کی, اس کے بعد وکری کی, اس کے بعد کوئین آف مائی ڈریمس, اور حالانکہ تھوڑا بہت یہ کام چلتا رہا. اسی بیچ میں 2022 میں ضیاء صاحب کا آخری کھیل تھا رومیو جولیٹ, وہ کیا. تو ٹی وی کی طرف اتنا کوئی زیادہ رجحان نہیں تھا. اس حساب سے نہیں تھا کہ جتنا ٹائم ٹی وی لیتا ہے وہ میرے پاس تھا نہیں. پھر میں فیسٹیولس کے لیے بہت ٹریول کر رہی تھی ان دنوں میں. فلیمس کے ساتھ تو بہت انٹرنیشنل فیسٹیولز. جی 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 جی, ہم فرانس گئے, پھر ہم کینیڈا 2-3 دفعہ گئے, پھر ہم سعودی عرب گئے, پھر امریکہ گئے. تو سارے چکر میں مجھے نہیں لگ رہا تھا کہ میں اور مزید بچوں کو چھوڑ کے, کیونکہ ٹی وی کی شفٹ بڑی لمبی ہوتی ہے, آپ کو پتہ ہے. ہمارے بیچ کی ایک ری یونین ڈنر تھا جس میں میسم بھی تھے, میں بھی تھے, اور ہم بات کر رہے تھے. اور اس میں نے میسم کو بول دیا, میں نے کہا میسم اب اگر کچھ کرو تو آئی ول بی انٹرسٹیڈ. اوکے. ہاں دیٹس این آنیسٹ آنسر. ٹھیک ہے. کہ میں نے اسے کہہ دیا کہ کسی اور, کیونکہ اس وقت تک میں نادان کر چکی تھی, اور نادان کا بہت اچھا ایکسپیرینس ہوا. ایک تو وہ کہ 8 ایپیسوڈ تھے, مہرین تھیں, اور ان کی جو اے ڈی فریا, شی از اے ونڈرفل اے ڈی پرسن آلسو. تو میرا اتنا اچھا ایکسپیرینس رہا اس سیٹ پہ کہ مجھے لگا کہ ہاں اب میں کچھ اور. لیکن کسی بھی نئی ٹیم, کسی بھی کے ساتھ کام کرنے کے لیے میں جو تھوڑا سا ایک خوف رہتا ہے, لیکن وتھ میسم جو تھا یار میسم کر رہا ہے. ایگزیکٹلی. تو
ہو جائے گا. ہاں اور مجھے ایک تو شروع سے پتہ تھا، ہماری کلاس میں بھی جب میسم ہم ہوتے تھے کہ میسم کا سوچنے کا